हमारी जिंदगियां कहाँ लग रही हैं यार, नाचने में, गाने में, जिना को प्रमोट करने में, लिबरलिज्म को प्रमोट करने में, ड्रामों में, फिल्मों में। क्या इसलिए हम आए थे? सोच ही नहीं रहे। हम खतरे में है यार। अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। तुम दुनिया हासिल करने की कोशिशों में लगे रहते हो, यहाँ तक कि वो वक्त आ जाता है कि जब तुम लोग कब्रिस्तानों को चले जाते हो। कब्रिस्तान जाके ठीक होगे आप लोग, कब्रिस्तान जाके तौबा करोगे आप लोग। ये जो बेहयाइयाँ, ये जिना, ये बातें, ये चैटिंग, ये डेटिंग, ये शराब, ये लड़ाई, ये झगड़े, ये गालियाँ, इनसे कब तौबा करोगे? कब्र की चारदीवारी के अंदर, उस अंधेरे के अंदर। अरे मेरे भाइयों और बहनों, मैं किन अल्फाज से आप लोगों को समझाऊं? एक रिक्वेस्ट कर सकता हूँ आप लोगों से, अपने इर्द गिर्द जितने भी ये बातिल बुत है, जितने भी ये नफ्स के बनाए हुए जाल है, ये शैतान ने जितनी भी रस्सियाँ आपको डाली हुई है, ये नफ्स जो आपको बुरे बुरे काम अच्छे अच्छे करके दिखा रहा है, इन सारी चीजों से अपने आप को आजाद करे। इस आजादी के लिए मेहनत है, उस मेहनत में अपने आप को लगाए। आपके लिए एक बहुत बड़ा मिशन है, आपको अल्लाह ने नबूवत वाला काम दिया हुआ है। जैसे आजकल लड़के लड़की का आपस में बात करना तो कोई गुनाह ही नहीं समझा जाता। पता है क्या जहन में आता है? यार वी आर जस्ट फ्रेंड, यार हमारी इंटेंशंस क्लियर है, हमारी इंटेंशंस बहुत नीट एंड क्लीन है। कोई बात नहीं, अगर अल्लाह ने मना किया है तो क्या हुआ, हमारी इंटेंशंस तो साफ है ना, हमारे दिल में तो कोई बुराई नहीं है ना, हमारा तो एक दूसरे के साथ ऐसी सोच नहीं है ना। अरे भाड़ में गई ऐसी सोच यार। मेरा रब जिस बात का हुक्म दे रहा है उसको तुम लोग पीछे कर रहे हो और अपनी सोच को आगे ला रहे हो, यानी तुम लोग ज्यादा अपने आप को समझदार समझते हो। ये जो होता है ना, ये सबसे बड़ा धोखा होता है इंसान का, जो शैतान उसे देता है। हमने सुना था कि फरिश्ते जान लेते हैं, खैर छोड़ो, अब इंसान भी लेते हैं। गुर्बत बहुत है हमारी बस्ती में, बेचकर जिस्म लोग अब सामान लेते हैं। दीन तो बड़ी अनमोल चीज़ है खुदा की, लोग इसका भी अब दान लेते हैं। इस शहर मुनाफिक से तंग आ गया हूँ मैं, आओ किसी बस्ती में कच्चा सा मकान लेते हैं। बख्शिश जब है तेरे इख्तियार में खुदाया, तो फिर लोग क्यों इतने इम्तिहान लेते हैं। जब मोहब्बत तुझसे हो सकती है खुदाया, तो लोग क्यों एक दूसरे पर जान देते हैं। जो कर ले भरोसा तुझ पर, नहीं टूटता उसका भरोसा, फिर भी ये अकल के अंधे नामहरम की क्यों मान लेते हैं। अल्लाह के बंदो, इस्लाम से बेवफाई मत करो। बड़े बड़े फ़िरौन चले गए हैं इस दुनिया से, वारी कमा कर, लोगों की इज्जतें उतार कर, कुछ हाथ नहीं आया उनके। तो तुम भी अपनी ज़िंदगी में छोटा सा फ़िरौन बन के ना मरना, एक मुसलमान बन के मरना। और ये दौलत तुम्हें बाई चांस मिल गई है अल्लाह की तरफ से, इसकी हिफाजत करो, इससे पहले कि दुश्मन तुम्हारे कलेजों के अंदर से, तुम्हारे सीनों के अंदर से ईमान के जज्बे खींच ले और तुम उन्हीं की तरह हो जाओ जिनकी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं होता। कि मैं एक काम को करने से पहले सोचूं तो सही कि ये काम जो मैं कर रहा हूँ इसमें मेरी नीयत क्या है। क्या मैं अल्लाह को राज़ी करने के लिए ये सब कर रहा हूँ, या मैं अल्लाह से दूर होने के लिए ये सब कर रहा हूँ। कोई इंसान ये नहीं चाहता कि मैं अल्लाह से दूर हो जाऊँ, लेकिन हालात, वाक़यात, माहौल, नफ्स, शैतान इंसान को अल्लाह से दूर ले जाता है। फिर इंसान जो सबसे बड़ी गलती करता है वो ये करता है कि वापस अल्लाह के पास नहीं आता, बल्कि उसी रास्ते पे अपना सफ़र जारी रखता है। तो इस तरह ना फिर हम अल्लाह से सो फार हो जाते हैं। तो हमें हर हाल में अपने अल्लाह को राज़ी करने की एक जिद्दोजहद, एक कोशिश, एक तलब, एक दुआ तो कर ही सकते हैं यार। सोचते ही नहीं है ना हम ये सोचते हैं घर कैसे बनेगा, गाड़ी कैसे आएगी, गर्लफ्रेंड से शादी कैसे होगी, बॉयफ्रेंड से कैसे शादी होगी, और पैसे कैसे आएंगे, जॉब कैसे मिल जाए, सरकारी जॉब कैसे मिल जाए। ये सारी सोचें तो हम सोचते हैं, पूरा दिन गुजर जाता है, 24 घंटे अल्लाह के दिए हुए गुजर जाते हैं। एक दफ़ा नहीं सोचते कि यार अल्लाह मुझसे राज़ी है भी कि नहीं, या अल्लाह तेरे लिए मैं क्या करूँ, ये नहीं सोचते। अल्लाह को हमने अपनी सोचों से निकाला हुआ है, दिल से तो सदियों पहले निकल चुका। एक ऐसा ज़माना भी आएगा कि जब लोग कलमा पढ़ेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो दूसरा बंदा उसे मुखातिब करेगा कि ए भाई तू ये क्या पढ़ रहा है, तो वो कहेगा मुझे क्या पता, मेरे आबा व अजदाद पढ़ते थे तो लिहाजा हम भी पढ़ते। तो अल्लाह के बंदो, मेरे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, इस कलमे को दिल में उतारना बहुत ज़रूरी है।
اگر اس کلمے کو دل میں اتار لیا، خدا کی قسم زندگی جنت کا ایک باغ بن جائے گی۔ اس کلمے کی ویلیو کو سمجھ لو۔ ہر چیز دنیا دنیا دنیا، مرنے کا کانسیپٹ بھول گئے، مرنے کا کانسیپٹ بھول گئے۔ عقل مند شخص کس کو کہا جا رہا ہے؟ جو پیسے کما رہا ہے۔ عقل مند شخص کس کو کہا جا رہا ہے؟ جس کے اچھے اچھے پلاٹس ہیں، گھر ہیں، جائیدادیں ہیں، ہاں بڑے رتبے پہ ہے، اچھی جاب پہ ہے۔ لیکن میرا نبی کس کو عقل مند کہہ رہا ہے؟ عقل مند شخص وہ ہے جو مرنے سے پہلے پہلے کیا کرے؟ مرنے کی تیاری کرے۔ اب جو مرنے کی تیاری میں لگ جاتا ہے، سر پہ ٹوپی آ جاتی ہے، فیس پہ داڑھی آ جاتی ہے، لباس سادہ ہو جاتا ہے، یا کوئی لڑکی برقع کرنے لگ جاتی ہے، حجاب کرنے لگ جاتی ہے، پردہ کرنے لگ جاتی ہے، آنکھوں کو جھکانا شروع کر دیتی ہے، اب اسے پتا ہے کہ میں کیا کر رہی ہوں، تو آخرت کی تیاری کر رہی ہوں۔ لیکن سامنے والے کیا سوچتے ہیں؟ یار یہ تو پاگل ہے، یار یہ کیا کر رہے ہیں۔ ایسوں کے دلوں میں اسلام کی ہیبت اور وقت نہیں ہے۔ دنیا، ہر وہ چیز جو تمہیں اللہ سے دور کر دے، یہ آپ کی دنیا ہے، اور ہر وہ چیز، ہر وہ عمل جو آپ کو اللہ کے قریب کر دے، یہ آپ کی آخرت ہے۔ تو آج محنتیں کس پہ ہو رہی ہیں؟ دنیا پہ۔ آج امپورٹنس کسے دی جا رہی ہے؟ دنیا کی چیزوں پہ، اور کاغذ کے نوٹ چھاپنے میں، کاغذ کے نوٹ کمانے میں یہ اپنی آخرت کو تباہ و برباد کر رہا ہے۔ دنیا کی چند سیکنڈ کی زندگی ویل سیٹل بنانے کی کوشش تو کر رہا ہے، لیکن جہاں پر اس نے ہمیشہ کے لیے رہنا ہے وہاں کی کوئی تیاری نہیں ہے۔ تو یہ انسان کی سب سے بڑی کم عقلی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مرنے سے پہلے پہلے اپنے آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة بھلا اس شخص کا کیا حال ہوگا جو قیامت کے دن اپنے چہرے سے اپنے عذاب کو دور کرے گا۔ لیٹ سپوز اگر ہم کسی سے لڑ رہے ہوں اور وہ بندہ ہم سے لڑ رہا ہے اور وہ ہمیں مارنے کی کوشش کر رہا ہے، تو ہم اپنے ہاتھوں کو اور پاؤں کو استعمال کرتے ہیں اپنی دفاع کے لیے، اپنی سیفٹی کے لیے، اور ہاتھوں اور پاؤں کے ذریعے سے سامنے والے بندے کا مقابلہ کرتے ہیں، سامنے والی سچویشنز کا مقابلہ کرتے ہیں۔ لیٹ سپوز آپ اپنی ایک سوچ میں ایک راستے پر چل رہے ہوں اور سامنے سے ایک اڑتا ہوا پرندہ آپ کی جانب بڑھتا ہے، اور وہ عین جب آپ کے چہرے کے قریب آتا ہے تو آپ ایسے ہاتھ سے اس کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، دفاع کرنے کی کوشش کرتے ہیں اپنے آپ کی۔ قیامت کے دن جب کسی انسان کو اس کے گناہوں اور اس کے اعمال اور اس کی غفلت کی وجہ سے جب آگ میں ڈالا جائے گا، جہنم کی آگ جب اس کی طرف آئے گی، تو یہ اس سے بچنے کی کوشش کرے گا، لیکن اس کے ہاتھ اور پاؤں تو باندھ دیے جائیں گے اور وہ آگ تو چاروں طرف سے آئے گی۔ ہم خود ہی اللہ سے بہت دور جا چکے ہیں۔ ہم نہیں آنا چاہتے اپنے اللہ کے پاس، ہم نہیں پہچاننا چاہتے اپنے رب کو۔ ہمیں دنیا اچھی لگتی ہے، ہمیں شیطان کے بنائے ہوئے جال اچھے لگتے ہیں، ہم نفس کے خواہشوں کے غلام بن گئے ہیں، ہمیں اللہ کی محبت نظر نہیں آ رہی۔ ہم جنت اور دوزخ کے پیچھے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں۔ ارے یار اللہ کے لیے تڑپو نا، اللہ کی محبت کے لیے تڑپو نا۔ تھوڑا سا احساس تو کرو، کیا تھے تم، کیا تھے تم جب پیدا ہوئے؟ کتنے کمزور تھے یار، کس نے تمہارے جسم میں طاقت بھری؟ چلنا کس نے سکھایا؟ بولنا کس نے سکھایا؟ احساس کرو نا یار اپنے رب کا۔ کوئی 10,000 روپے کی مدد کرتا ہے تو ساری زندگی اس کے احسان مند بن جاتے ہو۔ اللہ کی بنائی ہوئی زندگی، اللہ تم لوگوں کو دکانوں سے بھی نفع دے رہا ہے، دوستوں سے بھی نفع دے رہا ہے، ہر جگہ سے اللہ نفع دے رہا ہے۔ ایک دفعہ بھی دل سے نہیں کہا کہ اللہ تیرا شکر ہے؟ کیا ہے یار؟ دنیا کے تھوڑے سے فکر، تھوڑی سی پریشانی کی وجہ سے نیندیں اڑ جاتی ہیں۔ کسی کے ساتھ برا کرو تو انسانیت جاگ جاتی ہے، اپنے ساتھ برا کرتے ہو، گناہ کر کے، اللہ کے حکموں کو توڑ کر، کبھی یہ احساس پیدا نہیں ہوتا کہ ہم اللہ سے بھی معافی مانگ لیتے ہیں؟ کبھی شرمندگی نہیں محسوس ہوتی اس رب کے سامنے؟ یار عجب زندگی ہے گزر رہی ہے، کوئی سمجھانے والا نہیں رو، کوئی ہے ہی نہیں یار۔ کون بتائے گا ہمیں اللہ کے بارے میں؟ ہماری زندگی تو ختم ہو رہی ہے آہستہ آہستہ، ہم تو قبر